अस्सलाम वालेकुम। अगर 2024 में कामयाब होना चाहते हो तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि आज मैं बताने वाला हूँ ऐसे 5 काम या ऐसे 5 बातें जिन पर आप अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आप 2026 आपका एक कामयाब साल गुजरेगा। आज 1 जनवरी 2026 है, साल का पहला दिन है। रात को 12 बजे जैसे तारीख चेंज हो गई तो बहुत सारे लोगों ने खुशियाँ मनाई, आतिशबाजी हो गए, डांसिंग, फायरिंग सारी चीज़ें। और सुबह होते ही लोगों के मैसेजेस शुरू हो गए, हैप्पी न्यू ईयर, साल अच्छा गुजरे आपका, ये वो। अब इसमें 2 किस्म के लोग हैं, इस बात को समझें। 2 किस्म के लोग कौन से हैं? उनके चेहरे पे आप 2 किस्म के एक्सप्रेशंस देखेंगे। वो क्या? किसी से आप पूछे साल हैप्पी न्यू ईयर तो वो कह दे खुशी से, उनके चेहरे पे कॉन्फिडेंस, खुशी होगी कि जैसे इंशाल्लाह 2025 गुजरा गुजरा इंशाल्लाह 2026 भी उसी तरह गुजरेगा। और दूसरे लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि जी जैसे तैसे 2025 गुजर गया तो इसी तरह 2026 भी गुजर गया, मतलब क्या चेंज होगा। ठीक है, तो अब पहली बात तो यह है कि चेंज खुद से आता है। जब तक आप खुद को चेंज नहीं करेंगे, चेंज नहीं आएगी। ठीक है, जब तक आप खुद के बारे में ये नहीं सोचेंगे कि मैं कामयाब होना चाहता हूँ तो आप कभी कामयाब नहीं होंगे। जब तक आप उसके लिए मेहनत नहीं करेंगे, आप स्टार्ट नहीं लेंगे। अच्छा, तो जो 5 बातें मैं आपको करने वाला हूँ वो क्या है? अच्छा, इसमें यह है कि कुछ लोग क्या करते हैं, बहाने बनाते हैं, हालात ठीक नहीं है, पैसे नहीं है, और आखिर में तो सबसे जो बड़ी चीज़ है वो किस्मत। जी मेरी किस्मत में कामयाबी नहीं है, किस्मत को मौरूद इल्ज़ाम ठहराते हैं कि जी किस्मत में ये नहीं था, किस्मत में वो नहीं था। अच्छा, तो जो 5 बातें मैं आज आपसे करने वाला हूँ, आप अगर इस पे अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह 2025 तो आपका नहीं गुज़रा, लेकिन 2026 जो है वो आपका साल हो सकता है। फिर आपके चेहरे पे भी एक्सप्रेशन, खुशी वाले एक्सप्रेशंस होंगे। लोग आपसे आपको हैप्पी न्यू ईयर कहेंगे तो आप भी कहेंगे खुश होके कि हैप्पी न्यू ईयर, और इसी तरह दुआएँ करेंगे कि या अल्लाह जिस तरह 2025 गुज़र गया, आप उस तरह 2026 भी ले आए, 27 भी ले आए। अच्छा, तो इसमें पहली बात क्या है? पहली बात इसमें यह है कि जब भी आप दिन स्टार्ट करें, दिन आपका जब भी स्टार्ट हो, सुबह हो जाए, तो आपने पहला काम क्या करना है कि नमाज पढ़नी है। मतलब अल्लाह से ताल्लुक को तरजीह दें। अब अल्लाह से ताल्लुक की तरजीह में क्या है कि आप नमाज वक्त पे अदा करें, कुरान शरीफ की तिलावत करें, लोगों की खिदमत करें। ठीक है, अ, अल्लाह के रास्ते में कुछ खर्च करें, सदका दे दे, किसी गरीब की मदद करें। अब इन बातों से क्या होगा? जब आप अल्लाह के साथ देखें, जो लोग अल्लाह के साथ ताल्लुक बनाते हैं वो कॉन्फिडेंट रहते हैं। ठीक है, उनमें कॉन्फिडेंस वो बढ़ जाती है। उनकी रूह को, नमाज आप पढ़ते हैं, आपकी रूह को तस्कीन मिलती है। जब आप अंदर से खुश होंगे तो आप बाहर भी फिर आप चीज़ों में आपका इंटरेस्ट होगा। ठीक है, देखिए अल्लाह से जो लोग जुड़े रहते हैं वो ज़िंदगी में कभी नाकाम नहीं होते। तो पहली चीज़ जो आप लोगों ने करनी है वो तो अल्लाह के साथ ताल्लुक बनाना है। अब अल्लाह के साथ ताल्लुक में पहले नमाज, उसके बाद कुरान शरीफ की तिलावत, ठीक है, गरीबों की मदद, सदका खैरात और लोगों की खिदमत। ये चीज़ें आप लोगों ने शुरू करना है ताकि आप लोगों की वो ज़हनी सुकून जो है वो आपको मिले। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो न दीन का काम करते हैं, न दुनिया का काम करते हैं। मतलब न उनका कोई काम-काज होता है, न वो नमाज़ पढ़ते हैं। तो पहले तो आप अल्लाह के साथ ताल्लुक बनाओ, नमाज़ पढ़ना तो स्टार्ट करो कि लोग कम से कम आपके बारे में ये सोचें कि जी फलाना बंदा बड़ा नेक है। ठीक है? लोग आपकी तरफ इज़्ज़त की निगाह से देखें। मतलब जब आप नमाज़ पढ़ेंगे, नेक काम करेंगे, तो लोग आपको इज़्ज़त की निगाह से देखेंगे, लोगों का कॉन्फिडेंस भी आपके ऊपर बढ़ जाएगा, आप खुद भी बढ़ जाएँगे, लोग आपको काम भी ऑफ़र करेंगे कि ये करो, फलाना बंदे के साथ अगर मैं बिज़नेस करूँ तो ये फ़ायदा होगा, फलाँ बंदा नेक है। तो पहली चीज़ अल्लाह के साथ ताल्लुक, उसमें क्या होगा, आपकी कॉन्फिडेंस बढ़ेगी, रूह को तस्कीन मिलेगी। जब आप अंदर से खुश होंगे, तो बाहर भी आप फिर बहुत कुछ कर सकते हैं। अच्छा, दूसरी चीज़, अपनी सेहत पे फ़ोकस करो, क्योंकि आपकी सेहत खराब होगी, तो आपके ख्वाब टूट जाएँगे। अब ख्वाब किस तरह टूटेंगे? मसलन अब मैं ये नौजवानों के लिए भी कह रहा हूँ और जो बड़े उम्र के लोग हैं 40 साल से ऊपर उनके लिए भी कह रहा हूँ। हर आदमी और हर औरत की ज़िंदगी में गोल्स होते हैं। जी 2025 गुज़र गया, 2026 में आप कुछ न कुछ लाज़िम हासिल करना चाहते हैं। जी मैं जॉब करना चाहता हूँ, मैं बिज़नेस शुरू करना चाहता हूँ, मैं हज उम्रे पे जाना चाहता हूँ, ठीक है? या मैं किसी मुल्क के सैर के लिए जाना चाहता हूँ, मैं पाकिस्तान के अंदर गाड़ी खरीदना चाहता हूँ या किसी जगह सैर करने के लिए जाना चाहता हूँ, बहुत सारी चीज़ें। या किसी ने शादी करनी है, ठीक है? बड़ी सारी चीज़ें इस तरह हो सकती हैं। अब जब आपकी सेहत खराब होगी तो आपके ख्वाब टूट जाएँगे।
پھر آپ سوچیں گے جی صحت میری خراب ہے، اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو نوجوانوں میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے صحت کے حوالے سے، وہ اینزائٹی، ڈپریشن اور موٹاپا۔ یہ تین چیزیں اب اینزائٹی ڈپریشن میں کیا ہوگا؟ ایک تو ڈر لگا رہتا ہے، ڈپریشن میں آپ کا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے، آپ کی سوچ بڑھ جاتی ہے، لیکن نیگیٹو تھاٹس آپ کے بڑھ جاتے ہیں۔ اب نیگیٹو تھاٹس آپ کے بڑھ جائیں گے، اس میں آپ کیا سوچیں گے؟ جی چیزوں میں آپ کو مزہ نہیں ہے، آپ کہیں گے نہیں یار میں کام کروں گا تو کیا کروں گا، مطلب فوکس ہی ختم ہو جاتا ہے، مزہ نہیں آتا زندگی میں۔ تو اس میں کیا ہے کہ جی آپ لوگوں نے ریگولر ایکسرسائز کرنی ہے، نوجوانوں کو کہہ رہا ہوں، ریگولر ایکسرسائز کرنی ہے آپ لوگوں نے، ٹھیک ہے؟ ذہن کو پرسکون رکھنا ہے، لیکن جو پہلی بات میں نے کی اس پہ آپ عمل کریں گے تو آپ کی انزائٹی، ڈپریشن، یہ چیزیں جو ہے آپ کی ختم ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ اچھا، جو دوسرے لوگ ہیں بڑی عمر کے، ان میں کیا ہے کہ شوگر، بلڈ پریشر، یہ چیزیں جو ہے یہ ایکسرسائز سے ختم ہو جاتی ہے۔ آپ ایکسرسائز شروع کریں، ٹھیک ہے؟ دوائیاں ٹائم پہلے، خود پہ توجہ دیں۔ جب تک آپ خود پہ توجہ نہیں، لوگ کہتے ہیں جی میں وہ چیز نہیں چھوڑ سکتا، کھانے میں ہر چیز کھاتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں جی میں تو گولیاں بھی ساتھ کھا رہا ہوں۔ تو وہ گولیاں 80% علاج جو ہے وہ آپ کا اپنے ہاتھ میں ہے، وہ 20% جو ہے وہ دوائیوں میں ہے۔ تو 80% پہ فوکس کریں، ایکسرسائز کریں، جو پرہیز ہے وہ چیزیں نہ کریں، خراب چیزیں، جو مناسب غذا ہے وہ لیا کریں، ٹھیک ہے؟ ذہن کو پرسکون رکھیں، نیند اچھی کریں، ٹھیک ہے؟ تو دوسری چیز کیا بتائیں؟ پہلے اللہ سے تعلق، دوسرا صحت پہ فوکس، تیسری چیز کوئی ایسا سیکھنا شروع کر دے، کسی چیز کو سیکھے۔ 2026 آج کل دنیا جو آگے جا رہی ہے، وہ ٹیکنیکلٹیز جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، ٹیکنیکل آپ کو سکلز آنی چاہیے، کوئی بھی سکل ہو، اے آئی، سائبر سیکیورٹی، ٹھیک ہے؟ آپ کسی کو کچھ سکھائے، کسی سے کچھ سیکھیں، ٹھیک ہے؟ کم از کم 1 گھنٹہ تو آپ اس کو دیں، ڈیجیٹل مارکیٹنگ سیکھیں، ٹھیک ہے؟ یہ بہت ساری چیزیں آپ کو ایسے مل جائیں گے، کوئی نئی زبان سیکھیں، آج کل ان چیزوں کا دور ہے، ٹھیک ہے؟ وہ جو پرانے زمانے میں لوگ ایم ایس سی، بی اے، بی ایس سی اور پی ایچ ڈی، ایم ایف ایل، وہ دور ختم ہو گیا، آج کل ٹیکنیکل دور آ گیا، اور ٹیکنیکل چیزیں آپ لوگوں نے نئی نئی اسکلز سیکھنے ہیں۔ تو روز 1 گھنٹہ آپ لوگوں نے کسی چیز، کسی ایسی اسکل سیکھنی ہے جو آپ کو فائدہ دے، وہ پھر آپ ڈھونڈیں کہ کون سی اسکل آپ نے سیکھنی، جو آپ کو سیکھنی چاہیے، کس اسکل میں آپ کا دماغ جو ہے وہ بہتر چل سکتا ہے۔ اچھا، چوتھی چیز کیا ہے کہ منفی لوگوں سے دور رہیں۔ اب منفی لوگ کون ہیں؟ آپ نے کوئی کام شروع کیا جی، وہ آپ کو کہیں گے نہیں اس سے تو بہتر آپ ادھر کر سکتے تھے، ٹھیک ہے؟ یا آپ کو کوئی کام آپ کو نے شروع کیا، اس میں آپ کی تنخواہ کم ہے، تو نہیں جی ادھر تو آپ کو اتنے مل سکتے تھے۔ یہ جب تک آپ کام ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، یہ جو لوگ جاب، ایگزامپل دے رہا ہوں، جو لوگ جاب ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اس وقت نہیں ہوتے، لیکن اب جب آپ کوئی جاب شروع کرتے ہیں، پھر جی ان کے 1000 مشورے نکل آتے ہیں، آپ نے ادھر کو یہ کرتے تو یہ ہوتا، ادھر یہ شروع کرتے تو ادھر یہ ہوتا۔ تو جو لوگ آپ کی صحت پہ یا آپ کے دماغ پہ نیگیٹو اثر ڈالے، ان لوگوں سے دور رہے، منفی لوگوں سے دور رہے۔ اور پانچویں چیز، خود پہ یقین رکھیں۔ جب تک آپ خود پہ یقین نہیں رکھیں گے، آپ زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ آپ نے ایک چیز ٹان لی کہ میں نے 2026 میں یہ کرنا ہے، اس کے لیے محنت کریں، ٹھیک ہے؟ جب آپ محنت کریں گے، اللہ آپ کی روزی میں برکت ڈالے گا، آپ کے کام میں برکت ڈالے گا، آپ اندر سے وہ کانفیڈنٹ فیل کریں گے۔ آپ کے پاس ایک گول ہوگا کہ جی میں نے 2026 دسمبر تک وہ گول جو ہے وہ میں نے حاصل کرنا ہے۔ تو یہ 5 باتیں، ان پہ آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا 2026 اچھا گزرے گا۔ پہلی چیز اللہ سے تعلق، دوسری چیز صحت پہ فوکس، تیسری چیز کوئی نیا سکل سیکھیں، چوتھی چیز منفی لوگوں سے دور رہے، اور پانچویں چیز کیا ہے کہ خود پہ یقین رکھیں۔ اب چلو میں اپنے ساتھ ایک عہد کر لیتا ہوں۔ اب باقی میری زندگی کا آپ لوگوں کو تو پتہ نہیں، صرف یوٹیوب پہ آپ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ یہ یوٹیوب میں نے مارچ میں سٹارٹ کیا تھا، پچھلے مارچ 2025 میں، اور آپ بھی اس پہ دیکھتے کہ کتنے سبسکرائبر ہے، یا وہ میں چیزیں ڈیلیور کر رہا ہوں کہ نہیں۔ ابھی تک میں سیٹسفائیڈ ہوں، لیکن میں اندر سے میں نے اپنے دماغ میں ایک گول بنا رکھا ہے کہ 2026 دسمبر تک انشاءاللہ میں اپنی یوٹیوب چینل کو اس نہج پہ پہنچاؤں گا۔ تو آپ لوگ بھی دعا کریں، سپورٹ کریں، ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ السلام۔